ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुतालबा किया है कि हुकूमत तेलंगाना सेक्रेटेरिएट में शहीद दोनों मसाजिद की दोबारा उसी मकाम पर तामीर करे। यह मुत्तफ़िका फैसला मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के हैदराबाद में आज मुनक्किद हुए इजलास में लिया गया। बोर्ड ने हुकूमत को इस बारे में मुस्बित फैसला लेने के लिए 2 हफ्ते का वक्त दिया है। इस इजलास की कार्रवाई से मीडिया को दूर रखा गया। ज़राए के मुताबिक एक सियासी जमात के सरबराह ने इस इजलास में शिरकत करने वाले सभी अराकीन को बाज़ाब्ता हिदायत दी थी कि वो मीडिया से इस मामले पर कोई बात ना करें। इजलास बहुत मुख्तसर था, लेकिन उसमें काफ़ी गर्मा गर्म मबाहिस हुए। एक बड़ी मुस्लिम तंजीम के सरबराह ने इजलास में सिर्फ 18 मिनट ही हिस्सा लिया और ये साफ कह दिया कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव से इस मसले पर मुलाकात का फैसला लिया जाता है तो वो उनकी तंजीम उसका हिस्सा नहीं होगी, लेकिन अगर एहतजाज का फैसला लिया जाता है तो वो पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ खड़े हैं। एक और मजहबी शख्सियत ने तजवीज़ पेश की कि सरकारी ओहदों पर फायज बोर्ड के अराकीन को पहले इस्तीफ़ा देना चाहिए, उसके बाद ही मसाजिद की शहादत के बारे में बात करनी चाहिए। वाज़ेह है कि यह इजलास दारुल उलूम हैदराबाद में हुआ और मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी जो उर्दू एकेडमी के चेयरमैन हैं वही इस मदरसे के नाजिम भी हैं। और आज के इजलास की कार्रवाई भी उन्होंने चलाई। तामीर मिल्लत की तरफ से डॉक्टर मतीनुद्दीन खादरी ने शिरकत की और ये तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के रुकन हैं। एक और मजहबी तंजीम के रियासती सदर जो फिलहाल रुकने काउंसिल बनने की दौड़ में पेश हैं, ये तय खुद दिया कि वो वज़ीर आला से इस सिलसिले में बात करेंगे। खैर, बोर्ड ने आखिरकार एक फैसला ले लिया और हुकूमत को 2 हफ्ते की डेडलाइन दी। आपको बता दें कि सेक्रेटेरिएट की दोनों मसाजिद 7 और 8 जुलाई की दरमियानी शब शहीद की गई। 9 जुलाई को अखबारात में खबर छपी और 10 जुलाई को वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने वजाहत की कि मसाजिद मुनहदिम नहीं की गई हैं और दीगर इमारतों का मलबा गिरने से उन्हें कुछ नुकसान पहुंचा है। लेकिन कुछ रोज़ बाद हाई कोर्ट में हुकूमत ने हलफनामा दाखिल करके वाज़ेह कर दिया कि मसाजिद समेत सेक्रेटेरिएट की सभी इमारतें ज़मीबोज़ कर दी गई हैं। ऐसे में सवाल यह है कि 1 महीने से ज़ायद का अरसा गुजर जाने के बाद भी मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने पुलिस में शिकायत दर्ज क्यों नहीं करवाई। करीब 1.5 महीने का वक्त पहले ही गुजर चुका है। ऐसे में हुकूमत को 2 और हफ्ते का वक्त देने के पीछे की मसलिहत क्या है। कई तंजीमों ने पहले ही एहतजाज शुरू कर दिया है और गुज़िश्ता जुमे को मसाजिद की शहादत के खिलाफ रियासत भर में दस्तखती मुहिम भी शुरू हो चुकी है। ऐसे में कहीं ऐसा तो नहीं कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कुछ अराकीन जारी एहतजाज को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हों। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पहले ही कई सवालों के घेरे में है। वो बाबरी मस्जिद का मुकदमा हार गया, ट्रिपल तलाक बिल को रोकने में वो नाकाम रहा और CA और NRC के मुद्दे पर बोर्ड ने कोई सख्ती नहीं दिखाई, बल्कि उस मामले में शाहीन बाग की खवातीन ने सबसे शदीद एहतजाज किया। ऐसे में क्या मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सेक्रेटेरिएट की मसाजिद की शहादत के मामले में सियासी दबाव का शिकार है? सवाल बहुत हैं जिनका जवाब तलाश करना ज़रूरी है। खैर, हम आपको बोर्ड की जानिब से जारी की गई प्रेस रिलीज की पूरी कॉपी पढ़कर सुनाते हैं। ये आपके लिए जानना ज़रूरी है कि बोर्ड ने क्या बात की है, क्योंकि ये जो फैसले आज की इजलास में लिए गए हैं ये पूरे मुसलमानों के लिए, आवाम के लिए जानना ज़रूरी है कि बातचीत क्या होती है और इन फैसलों पर बोर्ड कितना खरा उतरता है। ये प्रेस नोट की कॉपी है जो मीडिया को शेयर की गई है। हम ये पूरी कॉपी आपको पढ़ के सुनाते हैं। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के प्रेस नोट के मुताबिक आज मुअर्रिखा 16 अगस्त बरोज़ इतवार को दारुल उलूम हैदराबाद में जस्टिस शाह मोहम्मद खादरी की ज़ेर सदारत शहर में मौजूद अरकान बोर्ड, मुमताज़ उलमा व मशाइख और मिली तंजीमों के ज़िम्मेदारों का खुसूसी इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें सेक्रेटेरिएट में शहीद की गई 2 मस्जिदों मस्जिद हाशमी और मस्जिद दफातिर मुतमदी के इन्हदाम के मसले पर तफसील से गुफ्तगू हुई। सबों ने बा-इत्तेफ़ाक़ राय मस्जिद के इन्हदाम पर और उसी मकाम पर दोबारा मस्जिद की तामीर के सिलसिले में हुकूमत की सर्द मोहरी पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया और बा-इत्तेफ़ाक़ राय दर्ज झैल तजवीज़ें मंजूर की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिदों को अल्लाह का घर करार दिया है, इसीलिए तमाम मुसलमानों का इस बात पर इत्तेफाक है कि ज़मीन का जो हिस्सा एक बार मस्जिद के लिए वक्फ कर दिया जाए और उस पर नमाज अदा कर ली जाए, वो हमेशा के लिए मस्जिद है। ना इस पर वक्फ करने वाले की मिल्कियत बाकी रहती है और ना वक्फ के मुंतजिम को इसकी हैसियत बदलने का इख्तियार है। फुक़हा ने सुराहत की है कि अगर मस्जिद में नमाज का सिलसिला मौकूफ़ हो गया हो और अगर
اور ارد گرد آبادی ختم ہو گئی ہو، فی الحال اس مسجد کی ضرورت باقی نہیں ہو، تب بھی وہ مسجد باقی رہتی ہے اور قیامت تک اس کی یہی حیثیت قائم رہے گی۔ اس لیے نہ وقف کرنے والے کو مسجد کی حیثیت بدلنے کا اختیار ہے، نہ وقف بورڈ کو اور نہ حکومت کو۔ لہٰذا تلنگانہ کے نئے سیکریٹریٹ کی تعمیر کے دوران 2 مسجدوں کی شہادت مسلمانوں کے ساتھ کھلا ہوا ظلم، قانون و آئین کی پامالی اور جمہوریت کا قتل ہے۔ اس کے لیے یہاں پہ مطالبات ہے۔ پہلا، حکومت تلنگانہ سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ فوری طور پر جس جگہ پہلے مسجد تھی اسی جگہ دوبارہ مسجد کی تعمیر کے لیے حکم جاری کرے اور مسلمانوں کو زمین حوالے کر دے۔ انشاءاللہ مسلمان خود وہاں اپنے اخراجات سے مسجد تعمیر کر لیں گے۔ دوسرا، یہ بات مسلمانوں کے لیے سخت رنج و صدمے کا باعث ہے کہ نئے سیکریٹریٹ کا جو نقشہ حکومت نے بنایا ہے وہاں سابقہ جگہ کے بجائے دوسری جگہ مسجد کا پلان بنایا گیا۔ اس سے ہرگز مسلمانوں کے مطالبے کی تکمیل نہیں ہوتی ہے، اسی لیے ضروری ہے کہ سابقہ جگہ پر ہی دوبارہ مسجد تعمیر کی جائے۔ کسی اور جگہ پر متبادل مسجد تعمیر کرنا کافی نہیں ہے۔ یہ اجلاس وقف بورڈ کو بھی متنبہ کرتا ہے کہ اسے مسجد کی زمین سے دستبردار ہونے یا دوسری جگہ متبادل مسجد قبول کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس کا کام مسجد کو بچانا اور اس کی حفاظت کرنا ہے، نہ کہ مسجد کی شرعی حیثیت کو تبدیل کرنا۔ چنانچہ فقہائے اسلام نے لکھا ہے کہ اگر عدالت بھی خاص مسجد کی زمین بیچنے کی اجازت دے دے تو اس اجازت کا اعتبار نہیں، چاہے وہ مسجد ویران اور غیر آباد ہی کیوں نہ ہو گئی ہو۔ چوتھا، اجلاس کا احساس ہے کہ ان مسجدوں کے تحفظ کے سلسلے میں وقف بورڈ نے بھی اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی، اس کو فوری طور پر حکومت سے نمائندگی کر کے اسی جگہ پر دوبارہ مسجد تعمیر کرانی چاہیے۔ پانچواں، عوام میں یہ بات گشت کر رہی ہے کہ وقف بورڈ کے ایک رکن نے ہائی کورٹ میں مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں درخواست دائر کی اور جب سرکاری نمائندے نے بیان دیا کہ حکومت نے نقشے میں مسجد کی گنجائش رکھی ہے تو انہوں نے اپنی درخواست واپس لے لی۔ گویا مسجد کی اصل جگہ پر مسجد تعمیر کرنے کے بجائے متبادل جگہ پر مسجد کی تعمیر کو انہوں نے قبول کر لیا۔ ان کا یہ عمل شرعاً غلط اور ناقابل قبول ہے۔ چھٹا، حکومت اگر اس سلسلے میں 2 ہفتے کے اندر کوئی قابل اطمینان قدم نہیں اٹھاتی ہے تو مسلمان پوری ریاست میں قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے پرامن احتجاج شروع کر دیں گے۔ ساتواں، عوامی احتجاج کے علاوہ قانونی طور پر حکومت کے اس نامنصفانہ اقدام کو روکنے کے لیے جو کوششیں ہو سکتی ہیں ریاست کے مسلمانوں کی تمام تنظیمیں اور اہم شخصیتیں مل کر پوری قوت کے ساتھ اس کو انجام دیں گی۔ آٹھواں، موجودہ حالات میں امت کے اتحاد کو باقی رکھنا ضروری ہے، اس لیے برادران اسلام سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ آپسی غلط فہمیوں اور بدگمانیوں سے بچیں، اپنی صفوں میں انتشار پیدا نہ ہونے دیں اور اگر عوامی جدوجہد کی ضرورت پیش آئے تو کاندھے سے کاندھا ملا کر اس میں شریک ہوں۔ اس کے بعد اس اجلاس کی دیگر تفصیلات ہیں جو لوگوں نے شرکت کی۔ اس میں جناب محمد رحیم الدین انصاری، ناظم دارالعلوم حیدرآباد نے کارروائی چلائی۔ واضح ہے کہ یہ اردو اکیڈمی کے چیئرمین ہیں، جبکہ مولانا سید اکبر نظام الدین حسینی، امیر جامع نظامیہ جو دارالسلام بینک کے چیئرمین بھی ہیں، جناب حامد محمد خان، امیر جماعت اسلامی حیدرآباد، جناب ضیاء الدین نیر، نائب صدر کل ہند مجلس تعمیر ملت، مفتی غیاث الدین رحمانی جمعیت العلماء، مولانا سید محمد اولیاء حسینی، حافظ پیر شبیر احمد جمعیت العلماء تلنگانہ، رکن اسمبلی جناب احمد بلالہ، مولانا محمد جعفر پاشا امیر ملت اسلامیہ، مولانا سید مسعود حسین مجتہدی، اس کے علاوہ اور نام ہیں۔ ان سبھی لوگوں نے اس میں شرکت کی تھی۔ اب بورڈ کا فیصلہ آ چکا ہے، یعنی حکومت کو 2 ہفتے کا اور وقت مل گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان 2 ہفتوں کے اندر ریاستی حکومت، وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ وقف بورڈ کے مطالبے کو قبول کرتے ہیں، مسلم پرسنل لاء بورڈ کے مطالبے کو قبول کرتے ہیں یا پھر اور کوئی ہم کو نیا ٹوسٹ دیکھنے کو ملتا ہے اس میں۔